ریاست مہاراشٹر، شعبہ اسکول تعلیم اور کھیل، राज्य शैक्षणिक संशोधन व प्रशिक्षण परिषद महाराष्ट्र पुणे। तालीमी तरक्की जांच सवालिया पर्चा नंबर 1। मजमून उर्दू ज़ुबानदानी। अजीज तलबा, ज़ुबानदानी यानी किसी ज़ुबान में महारत। जमात दहुम, तालिब इल्म का नाम। अजीज तलबा, यहाँ पर आपका मुकम्मल नाम लिखिए, आपका नाम और आपके वालिद साहब का नाम, रोल नंबर जो सर ने आपको फराहम किया है वो रोल नंबर यहाँ पर लिखिए। फरीक, अजीज तलबा, फरीक यानी जमात, फरीक यानी फ़िरका, फरीक यानी मुद्दई, फरीक यानी मुद्दआ इलैह, फरीक यानी जमात, फरीक यानी क्लास। स्कूल का नाम, जिस स्कूल में आप ज़ेर तालीम है वो नाम लिखिए यहाँ पर मुकम्मल। तारीख, जिस तारीख को आप ये प्रचार कर रहे हैं वो तारीख लिखिए। मरकज़, जिस मरकज़ पर आप, जिस जगह पर आप प्रचार कर रहे हैं उसका मुकम्मल नाम लिखिए। तालुका लिखिए, ज़िला लिखिए। दस्तखत मुअल्लिम, यहाँ पर जो सर आपकी क्लास में एज एन इन्विजिलेटर, जो सर आपके क्लास में हैं वो सर यहाँ पर मुअल्लिम यानी सर, वो यहाँ पर दस्तखत करेंगे। मजमूई नंबरात, कुल नंबरात 15 है। 15 में से देखना है कि आप कितने हासिल करने में कामयाब हो पाते हैं। पहली जांच, जमात दहुम। अजीज तलबा, पर्चा हल करने से पहले, सबसे पहले जैसी आपको पर्चा फराहम किया जाता है, दिया जाता है, तो उस पर सबसे पहले पर्चे पर सरसरी नज़र डाल लें। मुकम्मल पर्चे पर सरसरी नज़र डाल लें। उसके बाद पर्चा हल करना शुरू करें। सही जवाबात पहले लिखें। जिन सवालात के जवाबात आपके लिए मुश्किल हों उनके लिए मुनासिब जगह छोड़ दें। उसके बाद आखिरी सवाल पर पहुंचने के बाद में दोबारा पहले सवाल पर आ जाइए। जिन सवालात के जवाबात लिखना बाकी हों उन्हें मुकम्मल करने की कोशिश कीजिए। इस तरह पर्चा मुकम्मल करने के बाद एक मर्तबा फिर अब जवाबिया पर्चे पर सरसरी नज़र डालें। कहीं आपने नुक्ते वगैरह तो नहीं भूल दिया या फिर कहीं किसी सवाल का नंबर गलत तो नहीं लिख दिया। इस तरह बारीक बीनी से अच्छी तरह पूरे पर्चे की जांच कर लीजिए और सर जब जमा करें तो उस वक्त अपना पर्चा देने में ताख़ीर न करें, खुशी खुशी पर्चा दे दीजिए। पहली जांच, दर्जा दहुम। सवाल नंबर 1, दर्ज झेल अल्फाज को हुरूफ़े तहज्जी की तरतीब में लिखिए। अजीज तलबा, हुरूफ़े तहज्जी की तरतीब में आपको इन अल्फाजों को लिखना है। तो इसमें आपकी ये जांच है कि आपको अलिफ बे, आपको हुरूफ़े तहज्जी की तरतीब आती है या नहीं। तो हुरूफ़े तहज्जी की तरतीब में यानी डिक्शनरी लुग़त जिस तरह तरतीब दी जाती है इस तरह आपको इन चारों अल्फाजों को तरतीब में लिखना है। तो सबसे पहले ये देखिए, अलिफ से कोई लफ्ज़ शुरू होता है? नहीं। बे से कोई लफ्ज़ शुरू होता है? हाँ, बे से यह है बेल। तो सबसे पहले बेल लिखिएगा। उसके बाद में पे से कोई लफ्ज़ है, ते से, टे से कोई लफ्ज़ है? जीम, चे, है, खे से कोई लफ्ज़ है? नहीं। दाल, डाल, जाल, रे, ड़े, झे से कोई लफ्ज़ है? सीन, शीन से कोई लफ्ज़ है?
شین سے ہے شاعر، تو اس کے بعد میں آپ کو شاعر لکھنا ہوگا۔ اس کے بعد میں شین سین سواد زواد توئیں زوئیں عین غین فے کاف، کاف سے کوئی لفظ ہے تو اس میں کام ہے، اس کے بعد میں کام کو لکھنا ہوگا، اور بعد میں بچا ہوا ہے میم سے لفظ ملک کو لکھنا ہوگا۔ اس طرح صحیح طریقے سے آپ ترتیب دے سکتے ہیں۔ سوال نمبر 2، درج ذیل کے گروہ میں صحیح املا پہچانیے۔ عزیز طلبہ، یہ سبھی دسترخوان ہیں، لیکن ان میں ایک بامانی حرف ہے، بامانی لفظ ہے جو دسترخوان لکھا ہو، صحیح املا ہے جس کا دسترخوان۔ عزیز طلبہ، یہ دسترخوان ہے، یہ بھی دسترخوان ہے، یہ دسترخوان ہے، اور یہ دستر بچھان ہے۔ صحیح املا ہے عزیز طلبہ دسترخوان۔ اس کے بعد میں نمبر 2، استقامت لکھا ہوا ہے، یہ بھی استقامت لکھا ہوا ہے عزیز طلبہ، یہ استقامت لکھا ہوا ہے، یہ استقامت صحیح املا ہے۔ پہلا صحیح املا ہے، دوسرا استقامت عزیز طلبہ، یہ صحیح املا ہے۔ تیسرا ہے معمولی، یہ معمول، یہ معمولی، اور یہ معمولی، اس میں صحیح املا ہے چوتھا معمولی عزیز طلبہ۔ اس کے بعد میں دیکھیے خوشحال، یہ خوشحال، یہ خوشحال، اور یہ خوشحال، اس میں صحیح املا ہے خوشحال۔ سوال نمبر 3 عزیز طلبہ، سوال نمبر 3 دو نمبرات پر مشتمل ہے۔ درج ذیل واحد کی جمع لکھیے۔ عزیز طلبہ، ملک کی جمع ہے ممالک، شعر کی جمع ہے اشعار، مصنف کی جمع مصنفین، اثر کی جمع آثار۔ سوال نمبر 4، درج ذیل کے متضاد لکھیے، الٹ الفاظ لکھیے۔ تضاد لکھنا ہے آپ کو، ضد لکھنا ہے۔ عزت کا الٹ ذلت، حق کا الٹ باطل۔ جنگل کا متضاد ہے عزیز طلبہ صحرا، آبادی۔ خاص کا عام، عام میں الف مد میم زبر عام نہیں بلکہ عین الف میم زبر عام۔ سوال نمبر 5، سوال نمبر 5 یہ بھی 2 نمبرات پر مشتمل ہیں۔ درج ذیل الفاظ کے مترادف یعنی ہم معنی الفاظ لکھنا ہے آپ کو۔ جادو، سحر، عبادت، بندگی، غلامی، چاند، قمر، دوست، رفیق، محبوب۔ سوال نمبر 6، درج ذیل کہاوتیں مکمل کیجیے۔ 100 سونار کی، 1 لوہار کی، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے۔ سوال نمبر 6، درج ذیل کہاوتیں مکمل کیجیے۔ نمبر 1، 100 سونار کی، 100 سونار کی، 1 لوہار کی۔ نمبر 2، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ نمبر 3، بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا۔ نمبر 7، سوال نمبر 7، درج ذیل شعر کی تشریح کیجیے۔ عزیز طلبہ، اس شعر کی تشریح کیجیے۔ موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی۔ عزیز طلبہ، شاعر فرماتے ہیں کہ جب انسان کو یہ حقیقت معلوم ہے، جب انسان کو اس حقیقت کا پتہ ہے کہ ایک دن اسے مرنا ہے، پھر انسان موت سے کیوں گھبراتا ہے۔ کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو موت کی حقیقت سے بے خبر ہے۔ سبھی جانتے ہیں کہ ایک دن اسے اس جہان فانی سے کوچ کرنا ہے، ایک دن اسے مرنا ہے، لیکن پھر بھی انسان موت سے بچنے کی کوشش کیوں کرتا ہے۔ موت کا ایک دن معین ہے، موت کا ایک دن معین ہے، موت کا ایک دن مقرر ہے،
नींद रात भर क्यों नहीं आती, लेकिन इंसान मौत से घबराता क्यों है। इसी ख्याल को शायर ने इस खूबसूरत अंदाज से पेश करने की कोशिश की है। दर्जा बाला शेर में किस सनत का इस्तेमाल हुआ है, लिखिए। अजीज तलबा, इसमें दिन और रात ये दो मुतजाद अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। दिन और रात में तजाद है, ये एक दूसरे की जिद हैं। कलाम में दो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना जो एक दूसरे की जिद हों, एक दूसरे के मुतजाद हों, तो उसे सनत तजाद कहते हैं। जब शायर अपने किसी शेर में दो ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल करता है जो एक दूसरे की जिद हों, एक दूसरे के मुतजाद हों, तो वो सनत तजाद की मिसाल होगी। जब शायर अपने किसी कलाम में दो उलट अल्फाजों का, मुतजाद अल्फाजों का इस्तेमाल करता है तो उसे सनत तजाद कहते हैं। अब एक मर्तबा अपने मुकम्मल पेपर पर सरसरी नज़र डाल लीजिए।